अस्सलामु अलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। सदर साउथ रीजन समीउल्लाह बरकी के खुसूसी हिदायत पर औरकजई यूथ सदर मलिक नईम की निगरानी में यूथ जनरल सेक्रेटरी साहबजादा रियाज के हुजरे तरडान में खुसूसी मीटिंग मुनक्किद की गई। मीटिंग में मादर पार्टी के सदर मलिक सईदुल्लाह, सीनियर नायब सदर मलिक मुमताज, बहादुर जन्नान समेत दीगर कारकुनात ने शिरकत की। इजलास में यूथ विंग के नई मुंतखब ओहदेदारान को मुबारकबाद पेश की गई। इस मौके पर इजलास से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने कहा कि NGOs की तरफ से मुसलसल पार्टी के मशरान और कारकुनान को नजरअंदाज किया जाता है। इस पर पार्लियामेंटेरियंस एक्शन लें ताकि इलाके में सही तरीके से आवाम की फलाह के लिए काम हो जाए। इजलास में ईद उल फित्र के बाद पार्टी तंजीम साजी के लिए ऑर्गेनाइजिंग कमेटी बनाने पर मुशावरत की गई। जिला पर से पार्टी तंजीम साजी की शुरुआत पर गौर किया गया। थाना हमल पुलिस ने कत्ल में इस्तेमाल असलहा रिकवर कर लिया। कुछ दिन पहले थाना हमल की हुदूद में बेनाम कुर्बान सोलंकी का कत्ल हो गया था, जिसका मुकदमा 3 मुल्जिमान, 1 नॉमिनेट और 2 नामालूम मुल्जिमान पर दर्ज किया गया था, जिसमें एक नॉमिनेट मुल्जिम पहले ही गिरफ्तार था। नॉमिनेट गिरफ्तार मुल्जिम सदाम हुसैन वल्द मोहम्मद इस्माइल सोलंकी, सिकना दर मोहम्मद माछी तालुका वारा, जिसके बाद आज मुल्जिम से दौरान इंटेरोगेशन कत्ल में इस्तेमाल बगैर लाइसेंस से एक बंदूक रिकवर कर ली गई। गिरफ्तार मुल्जिम के खिलाफ गैर कानूनी असलहा एक्ट के तहत एक और मुकदमा थाना हमल पर दर्ज कर लिया गया है। चमन में पाक अफगान बॉर्डर बाब दोस्ती से मकामी तिजारती सरगर्मियां बंद करने के बाद से 10,000 से ज्यादा अफराद बेरोजगार होने के बाइस बेरोजगार नौजवानों की बड़ी तादाद जराइम पेशा बनने का इंकशाफ हुआ है। 47 न्यूज ब्यूरो चीफ बलूचिस्तान इमरान खान पश्तूनियार का कहना था कि बाब दोस्ती से रोजाना 10,000 से ज्यादा मकामी अफराद पैदल अफगानिस्तान तिजारत के लिए जाने और शाम को वापस आने वालों का वाहिद जरिया मुआश, साथ में कारोबारी गरज से दस्ती सामान लाकर कारोबार करते रहे, जिस पर अरसा दराज से बगैर किसी वजह के पाबंदी आयद कर दी गई है। एक माह कबल कमांडर सदरन कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली के दौरान चमन के मौके पर एक जिरगे में चमन के उन बेरोजगार हजारों अफराद के लिए 10 किलो तक दस्ती सामान लाने का ऐलान किया गया, मगर उन पर अब तक अमल दरामद नहीं किया जा सका है, बल्कि उन अफराद के साथ बाब दोस्ती पर जाती सामान भी पकड़कर जब्त करने का सिलसिला शुरू किया गया है। इस सूरत हाल में 10,000 से ज्यादा अफराद बेरोजगार हो गए हैं। जंग से बातचीत करते हुए मकामी बेरोजगार नौजवानों का कहना था कि घरेलू अखराजात के लिए रोजाना के बुनियाद पर अफगानिस्तान से हाथ में सामान उठाकर हर रोज चमन में फरोख्त करने से उन्हें 500 से 1,000 रुपए मुनाफा हासिल होता रहा, मगर अब बच्चों की तालीम के, सेहत और खानदान के दीगर जरूरियात के लिए उन्हें या तो खैरात लेना पड़ रहा है या फिर किसी को लूट कर ही घरेलू हालात बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है। जंग सर्वे के मुताबिक शहर में गुज़श्ता 2 महीनों के दौरान जराइम की शरह पिछले 2 सालों के निस्बत 100% बढ़ चुकी है। शहर के नवाही इलाकों में जराइम खतरनाक हद तक बढ़ गया है। अक्सर वाकयात में लूटने के दौरान फायरिंग से शख्सी मौत का शिकार बन जाते हैं। राहजनी, मोटरसाइकिल छीनना, घरों में घुसकर लूटमार करने वाले बेशतर जराइम पेशा अफराद का ताल्लुक पाक अफगान सरहदी तिजारत से मुंसलिक रहा था। सरहदी तिजारत से मुंसलिक उन नौजवानों का जंग से बातचीत में कहना था कि रियासत अगर उन्हें रोजगार नहीं दे सकता तो अगर वो रियासत की मदद के बगैर खुद के लिए रोजगार का जरिया सरहदी तिजारत के जरिए हल कर सका है तो वो तो ना छीना जाए, बल्कि रियासत की जिम्मेदारी है कि इस जरिए को रोजगार को मजीद वसी किया जाए। इस सिलसिले में इंतजामी हुकाम ने भी सूरत हाल को मुस्तकबिल करीब खतरनाक करार दिया है और खदशा जाहिर किया है कि ये हजारों बेरोजगार नौजवान रियासत मुखालिफ सरगर्मियों की जानिब भी जा सकते हैं, जिन पर फौरी काबू पाने के लिए सरहदी तिजारत को फाल करने की जरूरत पर जोर दिया है। FC हेडक्वार्टर चमन में हजारों किलोग्राम नशात और गैर मुल्की अद्वियात को नजरअतश कर दिया गया। ये सामान चमन पाक अफगान बॉर्डर के मुख्तलिफ मुकामात पर स्मगलिंग की जाने के दौरान कब्जे में लिया गया था। नजरअतश की गई सामान की मलकियत 1 अरब 10 करोड़ रुपए बताई गई। यहाँ पे FC में 2015 से इनके पास पड़ा हुआ था सामान, तो अभी इन्होंने जो है इस पर डिस्ट्रक्शन इसकी शुरू की है। पतंगबाजी एक जानलेवा खेल और संगीन कानून शिकनी है। इस खेल की वजह से बहुत सी कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं। आप तमाम हजरात को ऐलान हाजा के ज़रिए मुत्तला किया जाता है कि पतंग उड़ाने वालों
اور اس کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف سخت ترین کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ ڈی آئی جی آپریشنز لاہور ساجد کیانی کی ہدایات پر لاہور پولیس کا پتنگ بازی کے صد باب کے لیے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال جاری ہے۔ اچھرا پولیس کی ڈرون کیمروں کی مدد سے پتنگ بازوں کی فضائی نگرانی، ڈرون کیمروں کی مدد سے پیر غازی روڈ، بابا اعظم چوک سمیت مختلف علاقوں میں فضائی نگرانی کا سلسلہ جاری ہے۔ پتنگ بازی کرنے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جا رہا ہے۔ بلند عمارتوں پر دوربین والے اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔ متعلقہ سرکل افسران اور ایس ایچ اوز اپنے اپنے ایریا میں مؤثر اقدامات کے تحت بر وقت کارروائی کر رہے ہیں۔ پتنگ بازی کی روک تھام کے لیے مساجد میں اعلانات سمیت عوام میں آگاہی مہم کا سلسلہ جاری ہے۔ والدین اپنے بچوں کو پتنگ بازی جیسے خونی کھیل سے دور رکھیں۔ یہ کھیل کئی معصوم لوگوں کی جان لے چکا ہے۔ آپ کی کٹی پتنگ کی ڈور کسی کی زندگی کی ڈور کا خاتمہ کر سکتی ہے۔ شہری خونی کھیل کے خاتمے کے لیے لاہور پولیس کا ساتھ دیں۔ ڈی آئی جی آپریشن ساجد کیانی۔ پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج برائے خواتین میں سیمینار، بڑھتی ہوئی آبادی کے منفی اثرات اور آبادی کی صحت کے حوالے سے درپیش عوامل زیر بحث لانے کے لیے اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز محمد کاشف نے کی، جبکہ سیمینار کے مہمان خصوصی قائم مقام ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر خانیوال بختاور محفوظ نے کی۔ سیمینار سے خطاب کرتے ہوئے تقریب کے مہمان خصوصی قائم مقام ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر خانیوال بختاور محفوظ نے کہا کہ بڑھتی ہوئی آبادی آج کے پاکستان کا اہم ایشو ہے۔ اس کی وجہ سے پورے معاشرے میں منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ مہنگائی، بے روزگاری، شرح خواندگی میں کمی، ذاتی رہائش اور ذاتی زندگی میں سکون کا نہ ہونا اور صحت کے حوالے سے طبی مسائل، بدقسمتی سے اور مسائل کی وجہ سے 2.5 کروڑ سے زائد بچے اسکول جانے سے قاصر ہیں۔ گھریلو مسائل اور غربت کی وجہ سے مزدوری کرنے پر مجبور ہیں۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ طلباء، اساتذہ، سول سوسائٹی اپنا کردار ادا کریں۔ ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز محمد کاشف نے کہا کہ اس قسم کے سیمینار وقت کی اہم ضرورت ہے اور یقیناً تعلیم یافتہ افراد ہی معاشرے کو سدھار سکتے ہیں۔ سیمینار کے اختتام پر شرکت کرنے والی طالبات میں اعزازی سرٹیفکیٹس تقسیم کیے گئے۔ شہداد پور پولیس کی کامیاب کارروائی، حالہ روڈ شہداد پور سے 1 ماہ قبل اسلحے کے زور پر چھینا گیا مزدہ شہزور برآمد کرنے میں کامیاب، 1 ملزم بما اسلحہ گرفتار، ملزم کے 3 ساتھی فرار ہونے میں کامیاب۔ 1 مہینہ قبل رات کے اندھیرے میں سومر بھیل نامی ڈرائیور کو 4 اسلحہ بردار ڈاکو نے یرغمال بنا کر تشدد کا نشانہ بنایا اور اس کا مزدہ شہزور چھین کر فرار ہو گئے۔ شہداد پور پولیس کو اطلاع ملنے پر ڈی ایس پی شہداد پور محمد ایوب بروہی اور ایس ایچ او طفیل احمد بھٹو نے تمام در وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے مزدے کی تلاش شروع کر دی۔ مزدہ شہزور کی منتقلی کی خفیہ اطلاع ملنے پر شاہپور چاکر روڈ پر پولیس نے سخت چیکنگ کے دوران مشکوک مزدہ شہزور کو رکنے کا اشارہ کیا، مگر رکنے کی بجائے اندر بیٹھے ہوئے مسلح افراد نے اچانک پولیس پر فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس نے جواں مردی سے مقابلہ کرتے ہوئے بالآخر ایک ملزم کو گرفتار کر لیا اور مزدہ شہزور اپنے قبضے میں لے لیا، جبکہ اندھیرے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ملزم کے 3 ساتھی فرار ہونے میں کامیاب۔ اس کامیاب کارروائی پر مزدہ شہزور کے مالک عباس بگٹی اور علی بردان کھوسو نے ڈی ایس پی شہداد پور جناب محمد ایوب بروہی اور ایس ایچ او طفیل احمد بھٹو اور ان کی ٹیم کو پھولوں کے ہار پہنائے اور اجرت کے تحفے پیش کیے۔ پولیس کے مطابق ملزم سے تفتیش جاری ہے اور ملزم کے مفرور ساتھیوں کی گرفتاری بھی جلد عمل میں لائی جائے گی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے 47 نیوز۔